Bilal Azhar Kiani to move item number 13. I wish to move that the bill further to amend the Elections Act 2017, the Elections Second Amendment Bill 2024, as reported by the Standing Committee, be taken into consideration at once. Now I put the motion to the House, the Election Second Amendment Bill 2024. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it and the motion is हुकूमत ने पीटीआई की मखसूस नशिस्तों के सामने बंद बांध दिया। कौमी असम्बली के बाद सेनेट में इलेक्शन एक्ट में दूसरी तरमीम का बिल कसरत राय से मंजूर। ऐवान बाला और ऐवान ज़ेरी में अपोजिशन का एहतजाज और शोर शराबा। पीटीआई अरकान ने बिल की कॉपियां फाड़ दी। अपोजिशन की पेश करदा तमाम तरामीम मुस्तरद। बिल के मुताबिक आज़ाद उम्मीदवार मखसूस मुद्दत के बाद किसी और सियासी जमात में शामिल नहीं हो सकता। कोई रुकन पार्टी सर्टिफिकेट जमा नहीं कराता तो आज़ाद तस्वर होगा। लिस्ट जमा ना कराने पर सीटें नहीं दी जाएंगी। आज़ाद उम्मीदवार किसी पार्टी में गया तो छोड़ नहीं सकेगा। नून लीगी रहनुमा बिलाल अजहर कयानी ने कहा कि इस बिल में 3 शिकें वही हैं जो पहले से आइन में दर्ज हैं। जनाब स्पीकर, ये जो लेजिस्लेशन हो रही है ये न सिर्फ रूल्स के खिलाफ है और न सिर्फ ये कानून के खिलाफ है, बल्कि ये सरीहन आइन के खिलाफ कानून साजी हो रही है। जिस तरीके से फॉर्म 47 को चेंज करके इन्होंने अपनी हुकूमत बना ली है, इसी तरीके से इस मरतबा ये कोशिश कर रहे हैं कि रिजर्व सीट्स वमेन की और माइनॉरिटी के सीट इनको ले लें। इलीगल, अनकॉन्स्टिट्यूशनल जो हम फ्लोर पे ऐलान करते हैं, इंशाअल्लाह ताला ये हम चैलेंज करेंगे और ये चैलेंज इंशाअल्लाह सुप्रीम कोर्ट से डिसाइड करेगी। ये बेहतर है शहबाज शरीफ आज से फोन कर ले हसीना वाजिद को, तरीका सुन ले, फोन करके रास्ता पूछ ले, जाना फिर किस तरीके से अवाम के हकूक पे डाका डालने वालों का यही हक होता है। ये बिल हुकूमत के लिए निशान इबरत बनेगा। बैरिस्टर गौहर का दावा। चेयरमैन पीटीआई का इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल पर अदालत जाने का ऐलान। कहते हैं इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल आइन और कानून के खिलाफ है। कानून साजी से पीटीआई से मखसूस नशिस्तें छीनी जाएंगी। साजिश के तहत पीटीआई अरकान से इंतखाबी निशान लिया गया। सुप्रीम कोर्ट की तशरीह हतमी है। बैरिस्टर गौहर ने वजीर आजम को मशवरा दिया, शहबाज शरीफ फरार का तरीका हसीना से पूछ लें। और अखिलियती मेंबरान के हक पे डाका डालने के लिए कानून साजी करें। ऐसी जमात जिसने इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया, ये सीटें नहीं थी जा सकती। ये कानून साजी अल्लाह के 100 नामों के नीचे खड़े होकर मैं कह रहा हूँ, आइन की रूह के ऐन मुताबिक है, ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है। आप कानून साजी बेशक कीजिए, लेकिन कानून साजी पाकिस्तान के मफाद में होनी चाहिए। ये सुप्रीम कोर्ट के ऊपर पार्लियामेंट की तरफ से हुकूमत हमला करवा रही है। इसलिए जनाब स्पीकर साहब, हमारे मेंबरान एहतजाज करने, हम इस बिल को रिजेक्ट करते हैं। इलेक्शन एक्ट के जरिए अदलिया पर हमला किया गया। यह बिल सुप्रीम कोर्ट का फैसला रोकने के लिए है। हम इसे नहीं मानते। अदालत उज़्मा के फैसले के बाद किसी तरह हमें इस हक से महरूम कर किया जा सकता है। अली मोहम्मद खान ने सवाल उठा दिया। पीटीआई दौर में एक दिन में कई बिल मंजूर किए गए। किसी के दामन पर स्याही फेंकने से पहले अपना दामन देख लें। आजम नज़ीर तारड़ का पलट कर वार। वजीर कानून ने कहा, कानून साजी आइन के मुताबिक है। एक्ट की शिकें मजीद वाज़ेह की। अपोजिशन अरकान ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के हल्फ नामे दिए हैं। जो इस मुल्क में नफरत तकसीम फैला रहा है, उसको अपनी उम्र का लिहाज करना चाहिए, उसको ही रिटायर होना चाहिए, उसको ही तौबा करनी चाहिए। लेकिन 70-75 की उम्रों पर पहुंचकर अगर आप कहें कि आप नौजवानों की नुमाइंदगी कर रहे हैं, तो मेरा ख्याल है ये ज्यादती है। ये बहुत बड़ी ज्यादती है, खुद के साथ भी और उस नौजवान के साथ भी जिसके आप नुमाइंदा नहीं है। आप अगर उस नौजवान के नुमाइंदा होते तो लोगों को ट्रक की बत्ती के पीछे नहीं लगाते। पार्टी शुरू होने से पहले ही खत्म हो गई शाजिया मरी का तंज। तरमीमी बिल अदालत के खिलाफ नहीं, बिल का मकसद लोटा करेसी का खात्मा है। रहनुमा पीपल्स पार्टी की कौमी असम्बली में घन गरज। कहती हैं, नफरत, तकसीम और इंतशार फैलाने वाले मुहिब्बे वतन नहीं हो सकते। जेल में बैठे शख्स के पीछे पूरे मुल्क को क्यों ख्वार करते हैं। डिजिटल दहशत गर्दियाँ बर्दाश्त नहीं करेंगे। पाकिस्तान में इस्तेहकाम के लिए हर कीमत अदा की जाएगी।
طلبہ تحریک کے مطالبے پر بنگلہ دیشی صدر نے پارلیمنٹ تحلیل کر دی. مظاہرین کا نوبیل انعام یافتہ ڈاکٹر محمد یونس کی سربراہی میں عبوری حکومت قائم کرنے کا مطالبہ. محمد یونس نے رضامندی ظاہر کر دی. کہتے ہیں آج بنگلہ دیش کے عوام آزاد ہو گئے. حسینہ واجد نے شیخ مجیب الرحمان کی میراث تباہ کر دی. بنگلہ دیش کی سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا بھارت سے شیخ حسینہ کو گرفتار کر کے ملک واپس بھیجنے کا مطالبہ. دوسری جانب شیخ حسینہ واجد کی حکومت ختم ہوتے ہی بنگلہ دیش کی سٹاک مارکیٹ نے اونچی اڑان بھر لی. انڈیکس میں 5426 پوائنٹس کا اضافہ. پاکستان سے بغاوت کرنے والوں کے خلاف بنگلہ دیشی عوام نے بغاوت کر دی. شیخ مجیب الرحمان نے نفرت کا جو بیج بویا اب اس کی نسلیں زہر آلود پھل کھانے پر مجبور ہیں. حسینہ واجد کے فرار کے بعد عوام نے شیخ مجیب الرحمان کے مجسمے توڑ ڈالے. غصے سے لال شہریوں نے شیخ مجیب اور اس کی بیٹی کو غدار قرار دے دیا. مظاہرین شیخ مجیب کے آبائی گھر اور پارٹی دفتر کو بھی آگ لگا بیٹھے. نوجوان حسینہ واجد اور شیخ مجیب کی تصویروں پر جوتے برسا اپنی نفرت کا اظہار کرتے رہے. بنگلہ دیش کی فوج میں بڑے پیمانے پر اکھاڑ پچھاڑ. انٹیلیجنس چیف میجر جنرل ضیاء الحسن عہدے سے برطرف. میجر جنرل رضوان الرحمان DGNTMC تعینات. بنگلہ دیشی ISPR کے مطابق لیفٹیننٹ جنرل سیف العالم کو وزارت خارجہ کا قلمدان سونپا گیا. لیفٹیننٹ جنرل مجیب الرحمان GOC آرمی ٹریننگ اور ڈاکٹرائن کمانڈ ہوں گے. پنجاب پھر لیڈ لے گیا. طلبہ کے لیے بائکس کا وعدہ پورا. تاریخ میں پہلی بار طلبہ کے لیے ای اور پیٹرول بائکس کی فراہمی. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ای بائک پروجیکٹ میں قسط کم از کم مقرر کرنے کی ہدایت. پنجاب حکومت اور ورلڈ بینک کے درمیان تاریخ کی بڑی مفاہمت. غربت میں کمی، معاشی و سماجی ترقی، ماحولیاتی بہتری کے لیے عالمی بینک پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پر متفق. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر محکمہ داخلہ پنجاب کا شاندار اقدام. صوبے بھر کی جیلوں میں نادار قیدیوں کو مفت لیگل ایڈ فراہم کر دی گئی. کراچی کے عوام اور مسافروں کے لیے بڑی خوشخبری. سندھ حکومت کا بس اڈوں کی باہر منتقلی اور مفت شٹل سروس شروع کرنے کا فیصلہ. سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن کہتے ہیں مفت شٹل سروس کا آغاز 14 اگست سے ہوگا. کراچی کے شہریوں کے ٹرانسپورٹ مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کر رہے ہیں. ادھر بس سٹینڈ ایسوسی ایشن نے سندھ حکومت کے فیصلے کو مسترد کر دیا. حکومت مذاکرات میں سنجیدگی دکھا نہیں دے رہی. IPP سے معاہدوں کے خاتمے تک سڑکوں پر رہیں گے. امیر جماعت اسلامی نے 8 اگست کو دھرنا مارچ کا اعلان کر دیا. حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے 8 اگست کو مری روڈ پر مارچ، 11 اگست کو لاہور، 12 اگست کو پشاور میں دھرنا دیا جائے گا. تاجروں کی مشاورت سے 14 اگست کے بعد ملک گیر شٹر ڈاؤن ہڑتال کریں گے. بجلی کمپنیز کے 1,90,000 ملازمین کو سالانہ 15 ارب کی مفت بجلی دی جاتی ہے. سیکریٹری پاور ڈویژن کا سینٹ قائمہ کمیٹی برائے توانائی کے اجلاس میں انکشاف. وزیر توانائی اویس لغاری نے بتایا کہ ایک IPP کا 2016 میں 3 روپے والا یونٹ آج 285 روپے کا ہو چکا. آئندہ بجلی حکومت نہیں صارفین براہ راست خریدیں گے. چیئرمین محسن عزیز نے سوال اٹھا دیے 70-80% سے کم صلاحیت والے پلانٹس کیوں چل رہے ہیں؟ جب یہ IPPs لگے اس وقت خطے کے ممالک میں کس ریٹ پر معاہدے ہوئے؟ پلانٹس کی ہیٹ ایفیشنسی کب آڈٹ کی گئی؟ جنوبی پنجاب میں کوہ سلیمان کے پہاڑوں سے اترتے پانی سے ندی نالے بپھر گئے. رجحان میں سینکڑوں بستیاں سیلابی ریلوں کی زد میں. پانی گھروں میں داخل، کئی ایکڑ پر کھڑی فصلیں تباہ. میاں والی میں کئی دیہات ڈوب گئے. بلوچستان کے ندی نالوں میں طغیانی. زیارت کے علاقے زندرہ میں سیلابی ریلیں گھروں میں داخل. متعدد کچے مکانات بہہ گئے. دادو، اوباڑو اور ڈہر کی سمیت اندرون سندھ میں طوفانی بارشیں. سجاول میں پل نہ ہونے پر قبرستان جانے کے لیے جنازہ تھرموپول شیٹ پر رکھ کر نہر پار کی گئی. کراچی کے مختلف علاقوں میں بارش. اگلے 2 روز میں اربن فلڈنگ کا خدشہ.